मत्ती की अंजील 28 बाब 18 से 20 आयत तक। हमारा टॉपिक ग्रेट कमांडमेंट, अरशाद आज़म, और वो ये लफ्ज़ हैं, यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया। और देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ। आज इस सेशन में हम ये बात करेंगे कि द लॉर्डशिप ऑफ जीसस क्राइस्ट, यीशु मसीह हमारा खुदावंद या उसकी खुदाबंदियत। क्योंकि अगर हम शागिर्द हैं तो उस्ताद कौन है? वो हमारा खुदावंद है। और कैसे हम उसकी शागिर्दियत में आ गए, इसके लिए हमें पहली सेंचुरी की दुनिया में जाना पड़ेगा अपने तस्वुरात के जरिए से। हमारी मार्केटों में जैसे आज जानवर फरोख्त होते हैं, भेड़ें, बकरियां, मवेशी, घोड़े, बिल्कुल इसी तरह पहली सदी में रोमन एम्पायर में गुलाम बेचा किया करते थे। उन्हें मार्केटों में लाया जाता था। उन्होंने जंजीरें पहनी होती थी, पांव में भी, हाथों में भी, और लोग आकर उनको चेक करते थे, उम्र पूछते थे, ये कितनी इनमें ताकत है, कितनी एबिलिटी है, हम इनसे क्या काम ले सकते हैं। और वो कीमत अदा करके उस इंसान की जो गुलाम हो चुका है, फिर वो उस शख्स का गुलाम हो जाता था जो कीमत अदा करता था। और बहुत दफा इन गुलामों पर तशद्दुद किया जाता था। हमारा भी रूहानी तौर पर यही हाल था। हम भी गुलाम थे, इब्लीस के गुलाम। और मसीह ने कहा, जो कोई गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है। हम गुनाह के गुलाम थे, अपनी बुरी आदतों के, शहावतों के, बदरूहों के। बदरूहें हमें टॉर्चर करती थी, हम पर तशद्दुद करती थी। हम जंजीरों में जकड़े हुए लोग और आजाद नहीं थे। लेकिन एक दिन हमें इस गुलामी से खरीदने के लिए एक नया आका, एक नया खुदावंद यीशु मसीह आ गया और उसने कीमत अदा की हमारी। और वो कीमत उसका बेशकीमत खून था जो उसने सलीब पर बहा दिया। और दुनिया के तमाम गुलामों के लिए उसने कीमत अदा करके उनको लीगली हर एक को खरीद लिया। और जब हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं तो हमारा एक नया आका हो जाता है, खुदावंद हो जाता है। और ये खुदावंद हम पर कोई तशद्दुद नहीं करता, बल्कि हमसे मोहब्बत करता है। हम इसलिए उसकी गुलामी में आ जाते हैं, वो इसलिए हमारा खुदावंद बन जाता है कि उसने हमारी कीमत अदा कर दी। और जो कीमत अदा करे वो मालिक होता है, वो खुदावंद होता है। इस बुनियाद पर
یسوع مسیح کے خون کی بنیاد پر وہ ہمارا آقا ہے، خداوند ہے، اور ہم اس کے غلام ہیں۔ اور اس نے کہا بھی کہ میرا خون نیا عہد اس کی بنیاد ہے۔ ہم اس کے عہد میں آ جاتے ہیں اس کے خون کی بنیاد پر، اور اس کو خداوند کہتے ہیں، اور ہم اس کے غلام بن جاتے ہیں۔ لیکن یہ غلامی کسی مجبوری کے تحت نہیں ہے، یہ غلامی شکر گزاری کی کہ اس نے ہمیں خرید کر آزاد کر دیا ہے، اور اب اپنے کام میں اس نے ہمیں شریک کر لیا ہے۔ اور بائبل مقدس کہتی ہے رومیو 6 باب اس کی 23 آیت، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ یہ گناہ بہت برا آقا ہے، یہ انسان کا بہت برا حال کرتا ہے، اس کی نسلوں کو تباہ کر دیتا ہے۔ لیکن آگے لکھا ہوا ہے خدا کی بخشش ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو یسوع مسیح ایسا آقا ہے جس کے ہم شاگرد ہیں، جس کی خدمت کرنے میں آرام ملتا ہے۔ اس نے فرمایا اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا، اور میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو۔ نہ صرف آؤ اور آرام پاؤ اور دنیا میں چلے جاؤ، بلکہ میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو، میرے شاگرد بن جاؤ، میرے نوکر بن جاؤ، میرے جوے میں آ جاؤ، میری غلامی میں آ جاؤ، میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم ہوں اور دل کا فروتن ہوں، میرا جوا ملائم ہے، میرا بوجھ ہلکا ہے۔ میری خدمت میں، میرے پاکستان میں، میرے کھیتوں میں میری خدمت کرو گے تو ایک نئی شادمانی اور زندگی تمہارے اندر آ جائے گی، تم پرانے آقاؤں کو بھول جاؤ گے، اس لیے کہ میں ایک نیا خداوند ہوں جو تم سے محبت کرتا ہوں۔ تو میرے عزیزوں، ہم شکر کرتے ہیں کہ ہمارا نیا آقا خداوند یسوع مسیح ہے۔ خداوند جب ہم کہتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے لیے اوریجنل لفظ کوریوس، اس کا مطلب ہے وہ شخص جو کسی پراپرٹی کا مالک ہونے کا حق رکھتا ہے، اس لیے کہ اس نے قیمت ادا کی ہوئی ہے۔ یہ شخص مکمل حاکمانہ اختیار اس پراپرٹی پر رکھتا ہے جس کا یہ مالک ہوتا ہے۔ آقا، خداوند، ایبسولوٹ اتھارٹی، ساورینٹی، چاہے یہ کوئی چیز ہو، چاہے یہ شخص ہو، اگر وہ نوکر ہے، غلام ہے، تو اس کو اس مالک کے تمام احکامات اور ہدایات ماننی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ مالک ہے، اور اس پراپرٹی میں، اس شخص میں کسی کا کوئی اور عمل دخل نہیں ہوتا ہے۔ غلام کون ہے؟ ڈولوس، گریک زبان میں یہ لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کہ غلام جو پراپرٹی ہے، آزادی نام کی اس کے پاس کوئی چیز نہیں، اس سینس میں کہ وہ اپنی مرضی پوری کرے، وہ کسی اور کی مرضی کا پابند ہوتا ہے، اس کے پاس کوئی رائٹس یعنی حقوق نہیں ہوتے، کوئی پریولیجز نہیں ہے، کوئی اس کی پہچان نہیں، اگر پہچان ہے تو اپنے مالک کی نسبت سے، اپنے مالک کے حوالہ سے۔ اسی طرح ہم ہیں، ہماری پہچان یسوع مسیح کے وسیلے سے، ہماری پہچان مسیح کے نام سے ہے، اور اس کے لیے خدا کا شکر ہو کہ ہماری پہچان یسوع مسیح ہے، اس سے بڑی پہچان اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ نمبر 2، اس کا مطلب ہے ہماری غلامی غیر مشروط، انکنڈیشنل سروسز، کوئی شرطیں نہیں ہیں ہماری، ہم بغیر شرطوں کے
यीशु मसीह की खिदमत करने के लिए तैयार रहते हैं, उसके इख्तियार के नीचे रहते हैं, उस पर डिपेंडेंट होते हैं, क्योंकि हम शागिर्द हैं, वो हमारा मालिक है, हमारा उस्ताद है, हम उससे सीखते हैं, हम उसकी डायरेक्शंस पर चलते हैं, उसके एजेंडे पर काम करते हैं, उसकी मर्जी पूरी करने वाले लोग हैं, हम इंडिपेंडेंट लोग नहीं हैं। यीशु मसीह खुद एक शागिर्द था अपने बाप के लिए, और वो कहता है यूहन्ना की इंजील 5 बाब उसकी 30 आयत, मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता। ये मसीह के अल्फाज हैं, एक गुलाम की हैसियत, एक सर्वेंट की हैसियत से। और यशाया की किताब में उसको पेश किया गया है बतौर सफरिंग सर्वेंट, दुख उठाने वाला खादिम, जहां लिखा है देखो मेरा खादिम। और कई अबवाब में यशाया की किताब में मसीह को एक दुख उठाने वाले खादिम के तौर पर पेश भी किया गया, नबूवतें भी की गई। ये यीशु मसीह था जब वो जमीन पर रहा, और वो कहता है मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता। यूहन्ना की इंजील में बल्कि लिखा है जैसा सुनता हूं अदालत करता हूं, मेरी अदालत रास्त है, क्योंकि मैं अपनी मर्जी नहीं बल्कि अपने भेजने वाले की मर्जी चाहता हूं। ये शागिर्द की जुबान है, ये शागिर्द की गुफ्तगू है, ये शागिर्द का इकरार है कि मैं अपने आप कुछ नहीं कर सकता। और मैं हैरान हूं, आज सुबह हमने ये हवाला पढ़ा यशाया की किताब 50वें बाब में से कि खुदा ने मुझे शागिर्द की जुबान बख्शी कि मैं किस तरह कलाम से थके मांदे के लिए आराम का बायस बन सकूं, मदद कर सकूं। वो हर सुबह मुझको जगाता है, मेरा कान खोलता है, कान भी शागिर्द के, जुबान भी शागिर्द की। और फिर वहां पर एक खास पेशन गोई है, प्रोफेसी है यीशु मसीह के बारे में। आइए मेरे साथ खोले यशाया की किताब 50 बाब। आप हैरान होंगे कि किस तरह यशाया ने पाक रूह की रहनुमाई से ये बात लिखी है। यशाया 50 बाब 5वीं आयत से जब हम पढ़ लेते हैं कि मैं शागिर्दों की तरह सुनो, खुदा ने मेरे कान खोल दिए और मैं बागी और बरगश्ता ना हुआ। मैंने अपनी पीठ पीटने वालों के और अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाले की। मैंने अपना मुंह रुसवाई और थूक से नहीं छिपाया। ये यीशु मसीह के बारे में पेशन गोई है कि वो इस तरह का शख्स होगा। अगर मुझे पीटने वाले पीटना चाहते हैं, क्योंकि ये मेरे बाप की मर्जी है, क्योंकि मेरा बाप ये चाहता है, मैंने अपनी पीठ उनकी तरफ फेर दी और उनके बैंत और उनके जख्म मैंने सहे, मैंने बर्दाश्त किए। इसलिए नहीं कि वो मुझसे जोरावर थे, उनकी ताकत क्या है। यीशु ने गतसमनी बाग में सिर्फ ये कहा था तुम किसको ढूंढते हो। उन्होंने कहा यीशु नासरी को। यीशु नासरी ने कहा मैं हूं। एक लफ्ज से वो सब के सब गिर पड़े थे, उनमें कोई ताकत नहीं थी कि वो यीशु मसीह को पकड़ लेते। लेकिन मार खाना ये खुदा बाप की मर्जी थी, ताकि मसीह मेरे लिए, आपके लिए, सब शागिर्दों के लिए एक नमूना बने कि जिस तरह का मेरा बेटा शागिर्द था, मैं इसी तरह के और भी बहुत से बेटे चाहता हूं जो उसी तरह के शागिर्द हों और जमीन पर जिंदगी गुजारें, और जिस तरह यीशु चलता था वो भी चले। और इसमें लिखा हुआ है मैंने अपना मुंह संगे खारा की तरह बनाया, एक पत्थर की तरह वो मुझे मारते थे, मैं सामने रखता था, इसलिए कि ये मेरे बाप की मर्जी थी और मैं एक शागिर्द की तरह कायम रहा हूं। ओ मेरे अजीजों, शागिर्द कौन है? वो जो वफादार रहता है, वो जो खुदा की मर्जी से हिलता नहीं है, इसके लिए खा उसको कितनी कीमत अदा करनी पड़े, ये शागिर्द का मामला होता है।
اور ایک ترجمہ میں نے دیکھا, I offered my back for the beaters and I made my face like a stone, determined to do his will. یہ ایڈیشن ہے ساتھ, اس کی مرضی کرنے کے لیے مصمم ارادہ کہ میں اپنی مرضی پوری کرنے نہیں آیا. میرا کلام میرا نہیں, میری تعلیم میری نہیں, میری کوئی چیز میری نہیں, میں کوئی ایکشن نہیں کرتا, کوئی معجزہ نہیں کرتا, کسی کو شفا نہیں دیتا جب تک یہ کرنا میرے باپ کی مرضی میں نہ ہو, میں کچھ نہیں کرتا. یہ شاگرد ہے. ہم اپنا موازنہ کریں, اپنے گریبان کو پکڑے. میں خود کو سمجھوں کہ میں کتنا شاگرد ہوں. How much I am a disciple. کیا میں یسوع کی طرح کا شاگرد ہوں؟ اب ہم چند باتیں دیکھیں گے کہ ہم یسوع مسیح کو اپنا خداوند کیوں بنائیں, یا وہ کیوں ہمارا خداوند ہے, ہم کیوں اس کے شاگرد ہیں. Why it is so. کیا اس کے شاگرد نہ بننے سے ہمارا گزارا نہیں ہوتا؟ ہاں نہیں ہوتا. اس کے ساتھ ہی نہ صرف گزارا ہوتا ہے بلکہ بھرپور زندگی ملتی ہے جب ہم اس کے شاگرد ہو جاتے ہیں. لیکن کیوں وہ ہمارا خداوند ہے؟ اس کے لیے چند ایک باتیں آج کے سیشن میں. نمبر 1, یسوع مسیح ابتدا سے اور وہ ابدیت سے ہے, وہ اٹرنل ہے. ہم سب ٹائم اینڈ سپیس کی پیداوار ہیں. ہمارا شروع بھی ہے اور آخر بھی ہے. ہم اٹرنل نہیں ہیں. یسوع ناصری ہمارا خداوند اس لیے ہے کہ وہ اٹرنل ہے, وہ ابدی ہے. وہ کبھی ایسا وقت نہیں تھا جب وہ نہیں تھا. سوچئے اس بات پر. اس لیے وہ ہمارا خداوند ہے. یہودیوں کو اس نے کہا میرا باپ میرا دن, میرا باپ میرے ساتھ ہے. اور ابراہیم جس کو تم باپ کہتے ہو میرا دن دیکھنے کی امید پر خوش تھا. وہ مجھے دیکھنا چاہتا تھا اور اس نے دیکھا اور خوش ہوا. سارے حیران ہو گئے, ابراہیم تو اس سے ہزاروں سال پہلے تھا, اس نے کیسے دیکھ لیا, کیسے خوش ہو گیا. اور انہوں نے ڈائریکٹ کہا مسیح کو, تیری عمر تو ابھی 50 سال نہیں ہے, کیا تو نے ابراہیم کو دیکھا ہے؟ یسوع مسیح کا جواب حیران کن تھا. ان کے لیے بھی انہوں نے پتھر اٹھا لیے تھے. یسوع مسیح نے کہا اس سے بیشتر کہ ابراہیم پیدا ہو میں ہوں, میں جو تمہارے سامنے کھڑا ہوں ابراہیم سے بھی پہلے میں ہوں, میں یہوہ, میں خدا ہوں. انہوں نے پتھر اٹھائے, اس کو سنسار کرنا چاہتے تھے, لیکن یسوع مسیح نے اپنے اسٹیٹمنٹ کو واپس نہیں لیا, اس لیے کہ وہ گریٹ آئی ایم ہے, جو کہ میں ہوں ہے. اس لیے وہ ہمارا خداوند ہے. اور مکاشفہ کی کتاب میں اسی خداوند میں اس کے ٹائٹل دیکھیے کہ وہ کیا ہے. 22ویں باب میں مسیح کہتا ہے دیکھ میں جلد آنے والا ہوں, ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. میں الفا اور اومیگا, یا کہہ لیجئے میں الف اور یہ, میں اے اور زیڈ, میں الف اور تاؤ عبرانی زبان میں اول اور آخر, ابتدا اور انتہا ہوں. یہ یسوع مسیح کے ٹائٹلز ہیں. یہ لفظ ہمیں بتاتے ہیں کہ یسوع ناصری کون ہے. غور کیجئے ان پر. کسی اور شخص کے ساتھ یہ ٹائٹل لگا دیجئے, پھٹتے ہی نہیں ہیں, وہ جچتے ہی نہیں ہیں. صرف ایک ہے جس کے ساتھ ایسے ٹائٹل مناسب لگتے ہیں, اور وہ یسوع مسیح ہے, اور وہ ہمارا خدا ہے. اور وہ کیا کہتا ہے؟ میں الفا اور اومیگا ہوں. یہ اس کی کمپلیٹنس ہے. اس کا مطلب ہے اس کے اندر سب کچھ ہے. اسے کسی اور سورس کی ضرورت نہیں باہر سے.
कि वो फंक्शन कर सके और जिंदा रह सके, अपने वजूद को कायम रख सके। किसी सोर्स की जरूरत नहीं, वो अपनी जात में अल्फा और ओमेगा भी है। हमारे पास इन दिनों ये स्मार्टफोन्स होते हैं जी, परसत अदर वहां ये फोन पड़ा हुआ है, मोबाइल फोन। इसको बैटरी चाहिए चार्ज करने के लिए, वरना ये पादरी साहब को सर्व नहीं कर सकता, फंक्शन नहीं कर सकता। इसको बैटरी बाहर से सोर्स चाहिए। हम जो बैठे हुए हैं, हमें खाना चाहिए फंक्शन करने के लिए, जिंदा रहने के लिए। ये फोन माइक्रोफोन है, इसको काम करने के लिए पीछे से बिजली चाहिए। अगर बिजली ना हो तो ये काम नहीं कर सकता, ये ठप हो जाएगा। हर एक चीज उसको फंक्शन करने के लिए, जिंदा रहने के लिए बाहर से एनर्जी सोर्स, बिजली, करंट, खाने की जरूरत होती है। इसके बगैर कोई काम नहीं हो सकता, इसलिए कि वो मखलूक है। लेकिन यीशु मसीह, उसको जिंदा रहने के लिए बाहर से किसी सोर्स, किसी बैटरी, किसी बिजली की जरूरत नहीं। वो अल्फा और ओमेगा है, उसकी जात में सब कुछ है। और इस पर गौर कीजिए, कैसे यीशु मसीह अटर्नली वो जिंदा रहता है, and he needs nothing, इसलिए कि वो ग्रेट आई एम है, वो अब्दी है, वो अल्फा और ओमेगा है। अपनी जात में अल्फा ओमेगा, कामिल, कंप्लीट, किसी चीज की उसमें कमी नहीं। और वो मखलूक नहीं, बल्कि तमाम चीजों का खालिक है। इसलिए हमारा वो खुदावंद है। हालेलुया। भाई साहब दे दिए कहनी ना किते कहते ने सरगोदे छोड़ने बैटरी जो चार्ज। यीशु मसीह अल्फा ओमेगा, इसलिए वो मेरा खुदावंद है। हालेलुया। क्या वो आपका खुदावंद है? यस। फिर हम पढ़ते हैं, वो अव्वल और आखिर, यानी अटर्नल, उसमें सारा वक्त, सारी सदियां, सारे टाइम उसकी पैदावार, वो अटर्नल है। और फिर वो इब्तदा और इंतहा है। ये खुदावंद यीशु मसीह की अथॉरिटी है। इसका मतलब है ना उसी से, उसने किसी से अथॉरिटी ली है। कौन है जो उसको अथॉरिटी दे? उसने किसी से कोई पावर ना ली, ना वो किसी को पावर देकर तक से इधर हो गया, बल्कि जो अथॉरिटी वो हमें देता है वो डेलीगेटेड अथॉरिटी है, उसकी दी हुई है। हमारे पास अपनी कोई इख्तियार नहीं, सारा इख्तियार यीशु नासरी का है, जिसने कहा आसमान जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया। ओ मैं खुश हूं कि मैं खुदावंद यीशु मसीह का हूं। मैं खुश हूं कि वो मेरा खुदावंद है। हालेलुया। ओ मैं दुनिया के किसी जगह पर, किसी कोने में, किसी शहर में, किसी प्लेटफॉर्म पर खड़ा होकर दावा कर सकता हूं, अगर कोई यीशु नासरी जैसा है तो निकालो, मैं उसकी पैरवी करूंगा। अगर दुनिया के पास नहीं है तो यीशु नासरी मेरा खुदावंद है। और बंदे आते हैं, टॉर के साथ चार्ज लेते हैं, उम्र पूरी हो जाए तो रिटायरमेंट हो गई, पासे हो गए, चार्ज दे दिए, नाल ही एक हिस्सा लग जाता है साबका MNA। अच्छा, वो सारी उम्र साबके ची कर देता है, साबका वजीर आज़म, साबका सदर, साबका चेयरमैन। अरे एक शख्स है जिसके नाम पर कभी साबका नहीं लगता, और ये यीशु मसीह है। हालेलुया। मैं उसको सलाम करता हूं, मैं यीशु की पूजा करता हूं, मैं यीशु को मुबारक कहता हूं। ऐ यीशु, तेरी मानद दुनिया में, कायनात में कोई नहीं है।
नस्ली है। हालेलुया। तो क्या उसको हमारा खुदावंद होना चाहिए? उसी को ही होना चाहिए। जोरदार तालियां यीशु नासरी को। हालेलुया। क्या आप खुश हैं? क्या आप मसीह के लोग हैं? यस। एक दिन की बात है, मेरा बेटा घर आ गया, छोटे छोटे बच्चे थे उस वक्त, स्कूल से आ गया। स्कूल में मसीही लोग ज्यादा नहीं थे, उसको कोई प्रॉब्लम हो गई, बंदे ने कैमरा लाया, नहीं तो मैं सारी गाली सुना छड़ता। क्या बात ठीक है, और मेरा निकाल टूट गया। ओ जनाब, उसके दोस्त गैर मसीही सुनने वाला समझ। एक दिन वो घर आ गया, बच्चा बड़ा परेशान था। परसा मुझे कहता, पापा वो दूसरे मेरे दोस्त वो तो कहते हैं हमारा मजहब सच्चा है, हमारा ये है, हमारा वो है। इज इट ट्रू? कैन यू इमेजिन? मैंने बच्चे को बुलाया, गले लगाया, उसको किस दी और मैं नीचे बैठ गया और मैंने कहा, बेटा सुनो, उनसे पूछो मेरा यीशु मसीह मर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से गैर फानी जिस्म के साथ जी उठा। जाओ, अगर तुम भी ये दावा कर सकते हो तो फिर तुम जो कहते हो सच है, वरना मेरा यीशु नासरी जिंदा है और कोई नहीं है जो उसकी मदद करे। हालेलुया। मैं इंतहाई खुश हूं। यीशु मसीह के नाम से कहलाना मुबारक बात है, इससे बड़ी बात और कोई नहीं है। हालेलुया। इसलिए मैं उसको अपना खुदावंद कहता हूं। हालेलुया। वो हमारा खुदावंद है। ग्लोरी टू जीसस। फिर इसलिए भी वो हमारा खुदावंद है। दूसरी बात, यीशु ने, ये सेकंड बात बता रहा हूं, खुद को पस्त कर दिया और अपने बाप की मर्जी पूरी करने के लिए अपने आप को मखसूस कर दिया। लिखा है फिलिपियों के खत दूसरे बाब में, अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, गौर करो लफ्ज जो कलाम के, उसने खुदा के बराबर होने को कब्जे में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और इंसान बन गया, अपने आप को पस्त कर दिया। उसने जलाल छोड़ दिया, फरिश्ते छोड़ दिए, कामिल जगह, ग्लोरियस प्लेस, जहां रोशनी, जलाल, नूर, खूबसूरती, तरतीब, किसी चीज का कोई नुक्स नहीं, बाप की मोहब्बत, रिफाकत, जलाली, आसमान छोड़ दिया और उसमें भरा गया। ये भी एक मौजज़ा है, मेरी समझ से बाहर है किस तरह रूहुल कुद्स की कुदरत से बगैर मर्द के अटर्नल गॉड, अबदी खुदा, एक कुंवारी लड़की के पेट में एक छोटा बच्चा बन गया, इतना महदूद, और उसने अपने आप को पस्त कर दिया। हाउ इट हैपेंड आई डोंट नो। ये तजस्सुम है, बट इट इज ट्रू। और वो पैदा हुआ एक अस्तबल में, जहां जानवर थे, बदबू थी, गुर्बत थी। खुदा का बेटा यीशु मसीह इतना मस्त हो गया
کہ وہ اس جگہ پر پیدا ہوا. اور لکھا ہے کہ اس نے موت، نہ صرف موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی. اور خدا باپ نے بھی اس کو اتنا سر بلند کیا اور اس کو وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ اس کے نام پر ہر ایک گھٹنا ٹکے، ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع ہی خداوند ہے. اس لیے وہ میرا خداوند ہے کیونکہ اس نے خود کو پست کر دیا، وہ نیچے آ گیا، صلیب اٹھا لی، موت مر گیا، دفن ہو گیا اور وہ مردوں میں سے جی اٹھا اور اس کو وہ نام بخشا گیا ہے جو سب ناموں سے. اس لیے وہ ہمارا خداوند ہے. That is why ہم زور دے رہے ہیں کہ ہم اس کے شاگرد ہیں. اس کا حق بنتا ہے. اس لیے وہ کہتا ہے کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، اور وہ مکمل تابعداری. یہ وجہ تھی باپ نے اس کو سر بلند کیا. اور شاگرد کی نیچر، شاگرد کی فطرت، اس میں انڈیپینڈنس نہیں ہوتی، اس کے اندر تابعداری. یس لارڈ، یس لارڈ، یس لارڈ. کوئی قیمت، یس لارڈ. کوئی کام، یس لارڈ. اس کو چھوڑ دو، چھوڑ دیا لارڈ. اس سے چل دیا لارڈ. رک جاؤ، رک گیا لارڈ. یہ شاگرد کی زبان اور اس کا لائف سٹائل ہے کہ وہ ہمیشہ یس لارڈ کہتا ہے. ایسے کوئی گڑبڑ ہو گئی، پتہ کی ہو گیا. اور پھر اس لیے بھی میرا خیال ہے تم تھک گئے سارا دن میٹنگ کر کر کے. کون کوئی گل بات کرنا چاہتے ہیں؟ رائٹ؟ اجے بھی کوئی لگا ہے. ٹھیک ہے بھائی، بھائی تینوں ایویں بے رحم کیتا ہے. اس لیے خداوند ہونا اس کا حق ہے. اس نے قیمت ادا کی ہے. سارے اختیار، قدرت، اور وہ بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خداوند ہے. نیکسٹ پوائنٹ، وہ اس لیے بھی ہمارا خداوند ہے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ رائٹ، کی بینیفٹس نے جناب. وہ بندہ نوکری لین جانا ہے کہے گا جی میرا پیکج کی ہے نا، میرے بینیفٹس کیا ہو. ایک گل تو سمجھ آؤ رہی ہے. ہم مسیح کی شاگردیت میں اپنے آپ کو دیتے ہیں، میرے لبے گا. وہ ایک دفعہ پطرس نے کہہ ہی دیا تھا، وائس نہیں پطرس، پھر اے خداوند ہم سب کچھ چھوڑ کر تیرے پیچھے ہو لی ہیں، ہمیں کیا ملے گا؟ بندہ لبدا ہی ہے. ہمیں کیا ملے گا؟ وہ مجھے اب ایگزیکٹ لفظ یاد نہیں. مسیح نے کہا کہ تم آسمان پر فرشتوں کا انصاف کرو گے، اور اگر کسی نے میرے نام پر گھر کو، بار کو، چیزوں کو، دنیا کو، زمینوں کو چھوڑ دیا ہے، اس کو زمین پر ہی 100 گنا ملے گا اور آسمان میں ہمیشہ. ہاللویا، ہاللویا. مجھے کیا ملا ہے مسیح کے پاس آنے سے؟ ساری دنیا میں میرا خاندان بکھرا ہوا ہے، کیونکہ وہ بھی مسیح کے لوگ ہیں، میں بھی مسیح کا ہوں. جہاں چلے جاتے ہیں مسیح ہمارا کامن خداوند. انہیں ہم جانتے نہیں، کئی جگہوں پر پہلی دفعہ جاتے ہیں اور وہ کرسچنز ہوتے ہیں، نہ کوئی لین، نہ کوئی دین، نہ کوئی رشتہ داری. صرف کیا بات ہے؟
آپ بھی مسیح کے ہیں, میں بھی مسیح کا ہوں. او گلے لاؤندے نے تے گھر بھی کھول جاندے نے, سارا کچھ کھول جاتا ہے, پیٹ بھی مل جاتے ہیں. یسوع ناصری کے نام کو عزت اور جلال ہے. کیسا ان چیزوں کے علاوہ ایک گل سوچے تھے, گلوب چٹا چوڑا کہ میں اکیلا نہیں, میرا پورا خاندان ساری دنیا کے اندر پھیلا ہوا ہے. ہسٹری میرے ساتھ ہے. ابراہم سے لے کر ابراہم کو خدا نے کہا کہ میں تجھ کو برکت دوں گا اور تیرے وسیلہ سے دنیا کی ساری قومیں برکت پائیں گی. ان میں بھی ایک ہوں, کیونکہ میں ابراہم کا فرزند ہوں. وہاں سے لے کر اسحاق کو لے لیجیے, یعقوب کو لے لیجیے, داؤد کو لے لیجیے, نبیوں کو لے لیجیے, یوحنا آ گیا, مسیح آ گیا, مسیح میں سے ہم نکلے. ساری تاریخ ہماری تاریخ ہے. ہم لمبی صدیوں کی تاریخ سے یسوع مسیح کے وسیلہ سے جڑے ہوئے ہیں. ہم یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے یسوع ناصری کا شاگرد ہونا. اور ہمیں کیا ملتا ہے؟ ایک نیا آغاز, ایک نئی زندگی. مسیح کے پاس آنے سے پہلے پرانی زندگی آلودہ, داغدار, مایوس, موت, خداوند کا غضب, بے چینی, خوف, نو معافی, جہنم کی طرف جا رہے ہیں. This was our life. لیکن مسیح کے پاس آئے, اس کی صلیب کے نیچے اس کے بیش قیمت لہو سے میری پرانی ساری زندگی دھل گئی, معاف ہو گیا. مسیح کی فطرت میری زندگی کے اندر آ گئی, اور لکھا ہوا ہے کہ پرانی چیزیں جاتی رہی, دیکھو وہ نئی ہو گئی. مجھے ایک نیا آغاز مل جاتا ہے, میرے گناہوں کی مجھے معافی مل جاتی ہے, میں ہلکا ہو جاتا ہوں. مجھے اور مسیح میں آ کر کیا ملنا ہے؟ تو میرے عزیزوں, دوسری بات, مجھے مسیح جیسا خداوند مل جاتا ہے. آج بات ہو رہی تھی روپے پیسے کے بارے میں. ایک ٹرن ہو جاتا ہے, ایکسچینج. میری ساری چیزیں ان پر سے میری گرفت ختم ہو جاتی ہے اور وہ میرے ہاتھ میں آ جاتی ہیں, اور میں مالک نہیں رہتا, میں ایک منتظم بن جاتا ہوں. میں تمام سورسز جو خدا مجھے دیتا ہے ان کو اچھی طرح خدا کی بادشاہی کے لیے استعمال کرنے کے لیے اسٹوورڈ بن جاتا ہوں. پولس کی مثال ہے. کیا شخص تھا یہ؟ ایجوکیٹڈ, کئی زبانیں جاننے والا, جوشیلا, مذہبی, جنونی, پوزیشن, حیثیت, برائٹ فیوچر دنیا میں, لیکن مسیح سے واقف نہیں. چرچ کو پرسیکیوٹ کر رہا تھا, ایذا پہنچا رہا تھا, مسیحوں کو قید کر رہا تھا, ان کو مروا رہا تھا. اسی کام کے لیے دمشق جا رہا تھا. لیٹرز اس کے پاس تھی, اتھارٹی اس کے پاس تھی, لیکن یسوع ناصری آسمانوں سے پورے جلال کے ساتھ اس پر ظاہر ہوا اور وہ زمین پر گر پڑا. آواز آئی, اے ساؤل, اے ساؤل, تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ کہنے لگا, اے خداوند تو کون ہے؟ نالی وہ خداوند بن گیا. میں یسوع ناصری ہوں جسے تو ستاتا ہے, مگر اٹھ, تجھے بتایا جائے گا کہ تجھے کیا کرنا چاہیے. Now the roles have changed. پہلے تو اپنی زندگی کا خداوند, اب میں تیرا خداوند. اب میں تجھے بتاؤں گا تجھے کہاں جانا ہے, تجھے دکھ اٹھانے ہوں گے,
बादशाहों के सामने, हाकिमों के सामने, गवर्नरों के सामने मुसीबतों में से गुजरना पड़ेगा, लेकिन तू मेरा नाम जाहिर करने का मेरा चुना हुआ वसीला है। मैं बोलूंगा और तू करेगा, और मैं तेरी हिफाजत करूंगा और तेरे साथ रहूंगा, और कोई शख्स तेरा सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे पास आसमान और जमीन का कुल इख्तियार है, और मेरा वादा है कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा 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 तुम्हारे साथ हूं। मेरे अजीजों, खुदावंद ने आपको इस जगह पर रखा हुआ है।